सादा जूते, मामूली कीमत के कपड़े, कहा तो ये जाता है कि आपके बैरून मुल्क खुफिया अकाउंट हैं, बैरून मुल्क होटल हैं, वो सारी दौलत कहाँ है? वो मैंने सब डोनेट कर दी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को। मेरे पास जब आए तो मैंने पावर ऑफ अटॉर्नी दे दी कि तुम सब ले लो। क्या ये ऐसे इल्जामात हैं? झूठे पक्के अव्वल दर्जे के। मैंने आपको बताया ना कि जितने मुनाफिक और झूठे इस कौम में मिलेंगे आपको, खासतौर से हुक्मरानों में नहीं और कहीं नहीं मिलेंगे। हम लोग जो हमें जानते हैं, हमारे साथ काम करने वाले 30-30 बरस से घर वाले, उनसे पूछ लें कि जितनी सादा जिंदगी हम गुजारते हैं, जितना सादा हम खाना खाते हैं, जितनी ईमानदारी से हमने काम किया, आज तक सरकारी चीज यूज नहीं की। अगर दफ्तर का आदमी आया तो उससे काम लिया तो उसको हमेशा 500 रुपए दिए। डॉक्टर साहब, कितनी पेंशन मिलती रही आपको? पहले तो मिलती थी 4,467 रुपए, अभी 19,000 हो गई। फिर बाद में गवर्नमेंट की स्पेशल पेंशन दी है। जब उन्हें ये पता लगा कि इनके पास कोई पैसा वैसा नहीं है, इन्होंने कोई चोरी नहीं की और ये सब बकवास थी, प्रोपेगेंडा था, न मकान है, न अकाउंट है, न कुछ है, तो फिर आए कि जी हमें पता है आपको बहुत तकलीफ है फाइनेंशियली, बहन भाइयों से ले लेके गुजारा कर रहे हैं, तो फिर एक स्पेशल पेंशन दी। क्या आपकी टीवी की एक औरत होती जो पहले सब्जियां बेचती थी, वो एक दिन एक प्रोग्राम में कह रही कि बहुत दिन हुए तो जी इनके 23 प्लाट है इस्लामाबाद में, 23 बंगले। एक और साहब हैं जो अपने आप को बहुत बड़ा मशहूर कंपेयर कहते हैं, वो कहने लगे कि जी ये तो ठीक है इनको बंद कर दिया, लेकिन उनके जो मिलियंस बाहर रखे हैं वो भी तो मंगाओ। तो कितने प्लॉट आपके हैं इस्लामाबाद में? पूरा इस्लामाबाद, पूरा पाकिस्तान कह रहा है? नहीं, वैसे जहाँ जैसे आपकी जाती मलकियत कितने हैं? मेरी जाती मलकियत जो घर आपने देखा था वो है, और एक बनी वाला में जो हमने बनाया था, उसके कागजात मौजूद हैं, पैसे जिस तरीके से हमने लगाए। ये इल्जामात क्यों लगाए? इस मुल्क में झूठ बोलना दरोगोई तो कामन है ना, जिसपे जो चाहे इल्जाम लगा दो। जो चोर हैं, डाकू, उन पे इल्जाम नहीं लगते। वो साहूकार होते, उनकी सफाई पेश होती है कि नहीं वो तो बहुत ही ईमानदार है, नौमौलूद बच्चे की तरह है। एटमी मुल्क पाकिस्तान में हर तरफ लोड शेडिंग के अंधेरे हैं, क्या न्यूक्लियर तवानाई से ये मसला हल हो सकता है? ये हो सकता है बहुत। देखिए, अगर आप करना चाहें, कोई काम भी आप करना चाहें तो उसको आप नेशनल लेवल पे लें, नेशनल पॉलिसी बनाएं, गाइड करने वाले सही हो, लेकिन जहाँ चीजें जाहिलों के हाथ में हो वो कुछ कर सकते हैं। क्या तरीका है? कोई शॉर्टकट है? शॉर्टकट देखिए, तरीके बहुत से हैं, लेकिन अब हमने कसम खाई है कि इस मुल्क को कुछ नहीं बताएंगे। जो हमने बताया उसका जो सिला मिला ना, अब उसके बाद कोई सोल्यूशन, कोई हल नहीं बताएंगे किसी को। आप नाराज हैं लोगों से? लोगों से तो नाराज नहीं है, लेकिन एहसान फरामोश से तो नमक हरामों से नाराज है। आवाम से नाराज नहीं है, आवाम तो बेचारे बहुत मोहब्बत देते हैं। आपने खुद अभी मेरी बेगम को देखा, सीधी सारी बेचारी किन जाती, कितनी गुस्से में आई वो, जिसके साथ ये हो कि 6.5 साल से बंद रखा है, बच्ची को नहीं आने देते, मिलने नहीं देते। बोल देते कि लुटेरे डाकू तो पूरी दुनिया में घूमते फिरते हैं और हम इस मुल्क के लिए खतरा बन गए, जबकि हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। 9 साल से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है ऑर्गेनाइजेशन से। गैर मुल्की अखबारात में आता है कि टिम्बकटू में आपका कोई होटल भी है। ये बिल्कुल होटल है, हमारा तो नहीं है। हमने तो गरीब को बना के दिया था बेचारे का, वो बेहद गरीब था, मुसलमान था, बेहद गरीब लोग हैं। हम सब ने मिलकर 8-10 आदमी ने चंदा करके तो तकरीबन $50,000 थे, उसको वहाँ उसने जगह ली थी और उसको उसने बनाया। अगर हमारा तो हमारे पास वहाँ से पैसे आते कि नहीं आते, और हमें वहाँ बनाने की जरूरत पड़ी थी। अगर हमें बनाना तो यहाँ इस्लामाबाद में 1-2 घर खरीद के उससे आमदनी नहीं कमाते। डॉक्टर साहब, जिंदगी में किसी बात का पछतावा भी है? इस कौम के लिए काम करने का। वो ये होता है, कभी कभी आदमी सोचता है ना कि कोई और काम करता, तालीम की तरफ ध्यान देता बजाय ये काम करने के ना, एजुकेशन की तरफ प्रोफेसर बन जाता। मेरे पास बहुत पेशकशें थी, लेकिन एकदम ये जब हिंदुस्तान ने धमाके किया तो 74 का, तो फिर मैंने देखा कि पाकिस्तान का जो वजूद है खतरे में पड़ गया है, इसलिए वो काम छोड़ के तो इधर आ गया। बहुत सारे लोग हमारे बारे में बातें करते हैं और उनका हक बनता है वो करें। यही तो इम्तिहान है तनवीर कि किसने किसको खुश करना। लेकिन हशर को होगा ये मालूम कि जीता कौन और हारा कौन।
اور ہم سوئے حشر چلیں گے شاہ ابرار کے ساتھ، اور قافلہ ہوگا رواں قافلہ سالار کے ساتھ۔ یہ تو طیبہ کی محبت کا اثر ہے، ورنہ کون روتا ہے لپٹ کر در و دیوار کے ساتھ۔ اے مظہر ہم بھی سنیں گے کوئی نعت رنگین، گر ملاقات ہو گئی شاعر دربار کے ساتھ۔ انشاءاللہ دنیا بھی دیکھے گی، قبر میں بھی پتہ چل جائے گا، حشر میں بھی پتہ چل جائے گا۔ ایک بات بالکل واضح ہے، میں آپ کے سامنے علل اعلان کر رہا ہوں، پیر صاحب قبلہ سارے حضرات موجود ہیں۔ جو بندہ منافق ہوتا ہے نا، وہ کسی بات پر راضی نہیں ہوتا، یہ منافق کی پہچان ہے۔ سیدنا صدیق اکبر سارا مال لے آئے غزوہ تبوک کے موقع پر، تو منافق کہنے لگے یہ تو ریاکار ہے، یہ تو لوگوں کو دکھانا چاہتا ہے کہ میں کتنا سخی ہوں۔ حضرت عقیل انصاری 1 کلو کھجور لے آئے، غریب ترین صحابہ میں سے ہے، آپ کے گھر کلو کھجور بھی نہیں تھی۔ ایک یہودی کو کہا کہ میں تیرے باغ کو ساری رات پانی لگاتا ہوں، کیا مزدوری دے گا؟ اس نے کہا 2 سیر کھجوریں دوں گا۔ تو آپ سحری کے وقت 2 سیر کھجوریں لی، ساری رات کنواں چلایا یہودی کا، اور اس کے بعد وہ پانی دیا۔ 1 کلو گھر کھانے کے لیے دی، تو دوسرا کلو چھپا کر حضور کی بارگاہ میں لائے کہ حضور صدیق اکبر جتنا مال تو میرے پاس نہیں ہے، حضرت عمر جتنا بھی نہیں ہے، عثمان غنی جتنا میں امیر نہیں ہوں، عبد الرحمن بن عوف جتنا میں امیر نہیں ہوں کہ سونا پیش کرے، میرے پاس تو یہ کلو کھجور ہے، یہ قبول فرما لیں۔ تو منافق کہنے لگے اس کلو کھجور کی اللہ کو کیا ضرورت ہے؟ تو منافق کسی صورت میں راضی نہیں ہوتا۔ ہم گھر میں بیٹھے رہتے تو لوگوں نے کہنا تھا یہ مولوی حرام خور ہیں، دین کا نام کا کھاتے ہیں، جب اوکھا وقت آیا تو یہ نکلے نہیں ہیں۔ جب ہم فیض آباد چلے گئے تو کہا کہ ان کے تو حلوے کو خطرہ پڑ گیا، یہ حلوے کے لیے فیض آباد چلے گئے۔ جب ہم نے وہاں سے کامیابی حاصل کی تو کہا جی 21 کروڑ روپے لے لیا۔ تو اس واسطے ہماری ڈیوٹی یہ نہیں ہے کہ ہم مخلوق کو راضی کریں، ہم جن کے لیے کام کر رہے ہیں اذ لا فرق بین موتہ و حیاتہ فی مشاہدتہ لامتہ و معرفتہ باحوال و نیات و عزائم و خواطر وذالک عندہ جلی لا خفا بہ۔ جن کا ہم کام کر رہے ہیں وہی ہمیں دکھائے، ٹی ویوں پر نہ دکھائے، نیٹ بند کرے، ٹی وی بند کر دے، ہماری خبریں بند کر دے۔ اذ لا فرق بین موتی و حیاتی فی مشاہدتی لامتی۔ امام ابن حجر اسقلانی فرماتے ہیں اس بات میں کوئی فرق نہیں کہ حضور زاری دنیا میں جلوہ گر ہوں یا زاری دنیا سے تشریف لے جائیں، حضور اپنی امت کو دیکھ رہے ہیں۔ میری اولاد بھی زندہ ہے، باقی یہ سجادہ نشین تے پیر حضرات نے تے بڑے لوگ ہیں، صاحبزادہ صاحب قبلہ علماء جتنے بھی تسی آئے ہو، تسی حضور دے غلام، میں بھی زندہ تے میری اولاد بھی تے بڑا برا بھی، میرے رشتہ دار بھی، قیامت تک غیراں کو 1 روپے لینا ثابت ہو جائے کہ ساری قبر کھود کے باہر سن دیں۔ اجازت ہے میری قبر کھود کے باہر اگ لا دینی کہ اے وہ بندہ جنہیں حضور کی عزت ہوتے غداری کی تھی، میرے نسل بھی یہ جواب دے جلے ہو، کمال والی بات ہے، حضور کی عزت ہوتے غداری کرنی نہ این تو قیامت تک نہیں ہونا، بچے لگ دو پیڑا اور تے پھکیاں اور جیڑا درد ہے دسو کی درد ہویا، اے تے کوئی درد نہیں، ہاں اے تے کوئی درد نہیں۔ میں ساری زندگی پڑھیا تو میرے لالے اور میں پیسے دیتے، میں اس ویلے مسیت کوئی نہ لے، میں نے کہتے تھا حفظہ تو پڑھتا رہو پیسے میں دیا، جلے ہوئے کمال والی بات ہے۔ اے کیڑی بک بک ہے جی پیسے میں کہا چلیا جنت بھی لینے آئے تو چھوڑے نہ یہ گلی، تو کیڑی بک بک کوئی تصور ہی نہ ابھرا تیری تصویر کے بعد۔ ہاں جی نہیں لبیک یا رسول اللہ، خود بھیگ دے اور خود کہے میرے منزے کا بھلا ہو۔